बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज़ में खुश आमदीद। आज के अलिफ न्यूज़ नामे में आप जान सकेंगे पाकिस्तान की हुकूमत और अफवाज एक ही पेज पर हैं। कोई भी तहरीक चलाई गई तो नाकाम होगी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमा आहिस्ता आहिस्ता पर्दे से हट जाएंगे। अमरीकी माहिरीन ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। शंघाई ताउन तंजीम का 2 रोजा सरबराह इजलास आज बेशकिक में होगा। वजीर आजम इमरान खान इजलास में शिरकत करेंगे और वहां वजीर आजम रूसी सदर से भी मुलाकात करेंगे। आर्मी चीफ की जेर सदारत फार्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनकाद। बड़े फैसले, जनरल कमर जवेद बाजवा ने 2 टोक ऐलान कर दिया। 10 साल में कर्जा 24,000 अरब तक कैसे पहुंचा। वजीर आजम का आला सतह का कमीशन बनाने का ऐलान। कमीशन कर्जों के अलावा किन मामलात की तहकीकात करेगा। वजीर आजम की जेर सदारत आला सतह के इजलास में अहम फैसले कर लिए गए। पाकिस्तान का लड़ाका त्यारा JF-17 थंडर एयर शो में शिरकत के लिए फ्रांस पहुंच गया। बड़ी खबर आ गई। पाकिस्तान की फजाई हदूद की इजाजत मिलने के बाद नरेंद्र मोदी ने पैंतरा बदल लिया, हैरत अंगेज ऐलान कर दिया। भारतीय फोर्सेस के हाथों 2 कश्मीरी नौजवान शहीद, तादाद 5 हो गई। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस पर बड़ा हमला, 7 एहलकार हलाक, 5 जख्मी हो गए। रूस जुलाई में S-400 मिसाइल सिस्टम तुर्की के हवाले कर देगा। तुर्की धमकियों के बावजूद रूस से मिसाइल दफाई निजाम खरीदेगा, बड़ा ऐलान कर दिया गया। मलाइशियन वजीर आजम महातीर मोहम्मद ने डॉक्टर जाकिर नाइक को भारत के हवाले करने से साफ इनकार कर दिया। जी तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। तो दोस्तों, हमारा सवाल ये है कि क्या आप वजीर आजम इमरान खान की जानिब से पिछली हुकूमतों के बेतहाशा कर्जों और लूटमार पर इंक्वायरी कमीशन बनाने के हक में हैं? जी हाँ, जी नहीं। तो दोस्तों, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुशामदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार में आने के बाद से ही मुश्किलात का सामना रहा है। ताहम अब अपोजिशन ने भी हुकूमत को टफ टाइम देने और मुत्तहिद होकर हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने का ऐलान किया है, जिसके बाद से ही सियासी पंडितों ने ये कहना शुरू कर दिया कि मौजूदा हुकूमत को अभी से मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। ताहम अमरीकी माहिरीन का कहना है कि अब चूंकि पाकिस्तान की हुकूमत और अफवाज एक ही पेज पर हैं, लिहाजा अब हुकूमत मुखालिफ चलाई गई कोई भी तहरीक कामयाब नहीं होगी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क के माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तानी फौज और हुकूमत एक ही पेज पर हैं। अगर इस सूरत में हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाई गई तो वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो जाएगी। बल्कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो रहनुमा जो साबिक दौरे हुकूमत में वज़रा थे और जिन पर करप्शन केसेस नैब में ज़ेरे इल्तवा हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता पर्दे से हट जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शंघाई ताउन तंजीम का 2 रोजा सरबराह इजलास आज बेशकिक में होगा। वजीर आजम इमरान खान इजलास में शिरकत करेंगे। दफ्तर खारजा के तर्जमान के मुताबिक शंघाई ताउन तंजीम का 2 रोजा सरबराही इजलास आज बेशकिक में होगा। किर्गिस्तान के सदर इजलास की सदारत करेंगे। तर्जमान के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान इजलास में शिरकत करेंगे। वजीर आजम सरबराह इजलास 2 सेशन में खिताब करेंगे। पाकिस्तान और भारत समेत दीगर रुकन ममालिक के सरबराहान शरीक होंगे। वजीर आजम इमरान खान की रूसी सदर से साइडलाइन पर मुलाकात तय है। पाकिस्तान भारत वजीर आजम की गैर रस्मी मुलाकात भी मुतवक्का है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ پاکستان فوج مادر وطن کے دفاع کے لیے کسی بھی خطرے کا جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ ISPR کے مطابق بدھ کو چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت GHQ میں سالانہ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں پاک فوج کے تمام جنرل آفیسرز نے شرکت کی۔ 2 روزہ فارمیشن کمانڈر کانفرنس میں جیو اسٹریٹجک اور قومی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ ملک کے اندرونی سلامتی درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تفصیلی غور کیا گیا اور ملک کے اندرونی سلامتی کی صورتحال کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا، جبکہ ملک کے درپیش چیلنجز اور ان سے نمٹنے کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کے اجلاس میں ملکی قرضوں کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن کے قیام پر غور کیا گیا۔ کمیشن کے TORs کا اعلان رواں ہفتے کر دیا جائے گا، تاہم ابتدائی طور پر بتایا گیا ہے کہ یہ کمیشن ملکی قرضوں، غیر ملکی سفر، علاج کے اخراجات کی تحقیقات کرے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم، معاون خصوصی شہزاد اور ایڈیٹر جنرل آف پاکستان جاوید جہانگیر نے شرکت کی۔ اجلاس میں وزیر اعظم کے اعلان کردہ انکوائری کمیشن سے متعلق امور پر غور کیا گیا۔ اجلاس کے اعلامیہ کے مطابق انکوائری کمیشن میں غیر ملکی سفر اور علاج کے اخراجات پر خزانے کے غلط استعمال کی بھی تحقیقات کی جائیں گی۔ کمیشن فرانسک آڈیٹرز اور عالمی ماہرین سے مدد لے سکے گا۔ کمیشن اور حتمی TORs کا اعلان رواں ہفتے کے دوران کیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پیرس میں ایئر شو کا آغاز 17 جون سے ہونے جا رہا ہے، جس میں پاک فضائیہ کے F-17 فخر پاکستان سمیت دنیا بھر کے ممالک سے جنگی جہازوں اور دفاعی ساز و سامان کی نمائش کی جائے گی۔ ایئر شو 23 جون تک جاری رہے گا، تاہم پاک فضائیہ کے F-17 تھنڈر کے فرانس کے نواحی علاقے لابرجے پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستانی فضائی حدود سے گزرنے کا ارادہ بدل دیا۔ بھارت کے مطابق بھارت کی طرف سے چند روز قبل بیشکیک کے لیے VVIP طیارے کے لیے پاکستانی فضائی حدود استعمال کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ پاکستان نے درخواست قبول کرتے ہوئے فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دے دی تھی۔ ذرائع کے مطابق اجازت 13 جون کو بھارت سے کرغزستان فضائی روٹ استعمال کرنے کے لیے دی گئی تھی، تاہم اجازت ملنے کے بعد نریندر مودی سرکار نے پینترا بدل لیا۔ ذرائع کے مطابق مودی کا طیارہ اب پاکستان کی بجائے عمان، ایران اور مشرق وسطی ممالک سے گزر کر بیشکیک جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران آج اسلام آباد اور سوپور میں 2 اور نوجوانوں کو شہید کر دیا، جس سے گزشتہ روز سے مقبوضہ علاقے میں شہید ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 5 ہو گئی ہے۔ کشمیری میڈیا سروسز کے مطابق فوجیوں نے ایک نوجوان کو ضلع اسلام آباد کے پی روڈ پر گولی مار کر شہید کر دیا۔ ایک نوجوان کو سوپور کے علاقے باڈورہ میں جاری محاصرے اور تلاشی کی پرتشدد کارروائی کے دوران شہید کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی سیکیورٹی فورسز پر بڑا حملہ۔ بھارتی سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر فائرنگ اور دستی بم حملے میں 7 سیکیورٹی اہلکار ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق مقبوضہ کشمیر کے علاقے اننت ناگ میں بھارتی سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر حملہ کیا گیا، جس کے نتیجے میں بھارتی سیکیورٹی اہلکار ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس جولائی میں اپنا ساختہ میزائل دفاعی نظام S-400 ترکی کے حوالے کر دے گا۔ اس بات کا اعلان کریملن کے مشیر پوریشاکوف نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کا کہنا تھا کہ روس کے ساتھ نیٹو رکن ترکی کا دفاعی میزائل سسٹم خریدنے پر امریکہ سخت نالاں ہے۔ میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ترکی امریکی دھمکیوں کے باوجود روس سے میزائل دفاعی نظام خریدنے پر اصرار کر رہا ہے، جس کے باعث ترکی کو امریکی پابندیوں کا سختی سے سامنا کرنا پڑے گا۔
जो तुर्की मैशियत और करेंसी पर मनफी असरात मरतब करेंगे और नेटो में इसकी पोजीशन भी मुतासर हो सकती है। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक महातीर मोहम्मद ने एक बार फिर कहा है कि इस्लामी मुबल्लिग डॉक्टर जाकिर नाइक को भारत के हवाले नहीं करेंगे। मलेशिया गुज़िश्ता बरस भी भारत की दरख्वास्त रद्द कर चुका है। एक तकरीब में डॉक्टर जाकिर नाइक की भारत बेदखली से मुतल्लिक इजहार ख्याल करते हुए मलेशिया के वज़ीर आज़म ने कहा कि हम डॉक्टर जाकिर नाइक को भारत के हवाले हरगिज नहीं करेंगे। भारत में इस्लामी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक और इनकी तंजीम इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर दहशतगर्द सरगर्मियों के लिए फंड और मजहबी इश्तियाल अंगेजी फैलाने के इल्जाम है। भारतीय इल्जाम के बाद मलेशिया मुंतकिल होने वाले डॉक्टर जाकिर नाइक को वहां मुस्तकिल रहाइश का इजाजतनामा हासिल है। जी तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर वो जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद और आखिर में पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम।